स्टूडेंट हमारे पास आएगा तो हम उसे फ्री एजुकेशन ऑफ़र कर रहे हैं, साथ उनको हम फ्री बुक्स देंगे, साथ उन्हें इंशाल्लाह ताला ये यूनिफॉर्म और इसके अलावा भी अगर उसे ज़रूरत हुई तो उसकी मदद करेंगे। मैं आपको बताता चलूँ कि इस दफ़ा BS प्रोग्राम के अंदर हमारे पास फ़ीमेल स्टूडेंट्स भी हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कहा जाता है इल्म हासिल करो गोद से लेकर गौर तक, यानी माँ की गोद से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करो। इस वक्त जिस अदारे में मैं मौजूद हूँ, यहाँ से हज़ारों तलबा इल्म की रोशनी से मुस्तफ़ीज़ हुए हैं। जी हाँ, मैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज डस्का में मौजूद हूँ और अब खुशी की बात यह है, इसको अपग्रेड कर दिया गया है। यहाँ पर अब BS की क्लासेस का भी आगाज़ हो चुका है। आइए हम आपको यहाँ की क्लासेस और यहाँ का माहौल दिखाते हैं, असातिज़ा किराम से बात करते हैं। आइए हमारे साथ। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10 अगस्त 2023 से मैंने ये चार्ज इस कॉलेज का संभाला एज ए प्रिंसिपल। तो उसके बाद मैंने कुछ ऐसी काविशें और कोशिशें की हैं कि जिससे कॉलेज की जो एकेडमिक्स हैं उसमें इम्प्रूवमेंट हो, कॉलेज के डिसिप्लिन बेहतर हो, कॉलेज की अटेंडेंस बेहतर हो, इसके अलावा कॉलेज के ओवरऑल जो रिज़ल्ट्स हैं वो इम्प्रूव करें। ख़ास तौर पर मैं ये बताना चाहता हूँ कि BS प्रोग्राम जो कि इस वक्त लेटेस्ट रिसर्च बेस्ड प्रोग्राम है जो कि पूरी दुनिया में इस वक्त चल रहा है, वो हमारे इस इलाके के बच्चों की ज़रूरत थी। पिछले कुछ सालों से उसको अच्छी तरह से मैनेज नहीं किया जा सका था, लेकिन मैंने आते ही इस पर दूसरी तवज्जो दी और अल्हम्दुलिल्लाह जो इंग्लिश का हमारा प्रोग्राम है इस वक्त फुल कैपेसिटी पे चल रहा है। फिर इसी तरह से फ़िज़िक्स है, उर्दू है, इस्लामियात है और मैथ, ये 5 हमारे डिसिप्लिन हैं जिस पर हम BS प्रोग्राम के साथ जो है एसोसिएट हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के साथ। और इसके लिए हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह PhD भी 4 लोग हैं, इसके अलावा MPhil कोई 12, 13, 14 लोग MPhil हैं, जो कि बहुत अच्छी फैकल्टी जो है वो कहलाई जाती है किसी भी अदारे के लिए। और सारे स्टाफ मेंबर भी हमारे इसके साथ तावन कर रहे हैं और ख़ास तौर पर जो BS के साथ मुंसलिक हैं, मैं इस बात को यहाँ बताना चाहता हूँ कि हमारा जो पिछली दफ़ा जो रिज़ल्ट आया है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है BS के हवाले से। और बच्चों ने जो है वो 3.5 तक मार्क्स जो हैं वो CGP हासिल किया, तो ये बहुत अच्छा समझा जाता है किसी भी अदारे के लिए, किसी स्टूडेंट के लिए। फिर इसी तरह से एक बहुत बड़ा जो मसला था हमारे कॉलेज में कि पेरेंट्स के साथ हमारा राब्ता नहीं था और जो नंबर हमें दिए गए थे बच्चों ने वो या तो वो मतलब चलते नहीं थे या ऑफ थे या वो बच्चे खुद ही उसको मैनिपुलेट करते थे। तो हमने वालिदैन के नंबर लेकर पेरेंट्स के साथ रब्ते के लिए एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाए, हर सेक्शन में, हर ग्रुप के अंदर आर्ट्स का अलहदा, साइंस का अलहदा है, इसी तरह ICS का, ICOM का और मेडिकल और नॉन मेडिकल अलग-अलग हमने ग्रुप बनाए हैं जिसमें हम आसानी के साथ पेरेंट्स के साथ रब्ता कर सकते हैं। और बच्चों के साथ भी ज़ाहिर उस तरीके से रब्ता भी होता है, उनकी अटेंडेंस का भी हम भेज सकते हैं कि भाई आसानी के साथ कि आज बच्चा हमारा जो है वो एब्सेंट है तो आपका उसका ज़रा उनकी नज़र भी रहती है। इसके अलावा हमने ये पहली दफ़ा ये किया 2 टेस्ट का सिस्टम जो है वो किया जाए। पहले 1 टेस्ट होता था, इस दफ़ा हमने दिसंबर में भी टेस्ट लिया और फिर स्टैंड अप टेस्ट जो है वो फरवरी मार्च में हमने लिया ताकि बच्चों की तैयारी बेहतर हो जाए। इंशाल्लाह ताला इसी माह के अंदर वो कहते हैं कि हम एक बहुत बड़ा फ़िल्ट्रेशन प्लांट जो है वो यहाँ पर मुकम्मल कर देंगे। मैं आपको बताता चलूँ कि इस दफ़ा BS प्रोग्राम के अंदर हमारे पास फ़ीमेल स्टूडेंट्स भी हैं और उनका भी हम कोशिश करते हैं कि उनकी हर ज़रूरत को पूरा किया जाए। उसके लिए हमने जो भी उनकी फैसिलिटीज़ है, مثلا डिस्पेंसर की ज़रूरत हमने, हालांकि वो क्लासरूम में ऐसा नहीं होता, लेकिन हमने उन्हें डिस्पेंसर दिया अलहदा से और उनके लिए अलहदा से वाशरूम का मामला जो है वो भी बहुत बड़ी ज़रूरत थी। इसी तरह से उनके लिए कुछ और फैसिलिटीज़ दे के उनको हमने कोशिश की है कि वो यहाँ पर महफूज भी हों और फ्लोरिश भी करें, अपने ख्यालात, अपने जो स्टडीज़ के मामलात हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अपग्रेड करने की कोशिश करें। मेरी जो सबसे बड़ी ख्वाहिश है या समझ लें विजन है, वो ये है कि इस कॉलेज को, ये जो गवर्नमेंट कॉलेज डस्का है, इसको इस इलाके का नंबर 1 चॉइस कॉलेज बनाया जाए स्टूडेंट्स के लिए। अल्लाह ताला इसके अंदर इसकी लुक भी बेहतर होगी, खूबसूरती भी आएगी और फैसिलिटी भी हमारी इम्प्रूव हो जाएगी। इसी तरह से हमारा एक मसला ये है कि हमारी एक बिल्डिंग है जो कि 12 कमरों पर मुश्तमिल है, वो 2019 में उसको जो है वो डिक्लेयर कर दिया था बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने कि ये अब इस्तेमाल करने के लिए डेंजरस है, क्योंकि उसकी जो छतें हैं या दीवारें हैं वो बोसीदा हो चुकी। तो वो उस वक़्त से बंद है और उसमें कोई क्लासरूम या क्लासेस नहीं हो रही, ज़ाहिर है वो डेंजरस है इस वजह से।
تو وہ بھی ایک ہمارا مسئلہ ہے کہ اس کو دیکھ کر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بوسیدہ تصور آتا ہے، کانسیپٹ امیج بنتا ہے کہ وہ کالج بوسیدہ، حالانکہ پیچھے ایک بہترین نئی بلڈنگ جو ہے وہ بنی ہوئی ہے اور اس میں بہترین اس کا ایلیویشن ہے، وہ نظر ہی نہیں آتا، اور آگے وہ بلڈنگ ہے بوسیدہ، تو وہ پھر ایک ہمارا جو امیج ہے انٹرس فرسٹ امیج جو ہوتا ہے وہ اچھا نہیں ہوتا۔ حالانکہ الحمدللہ یہاں پر ایک بہت اچھی چیزیں بھی موجود ہیں، لیبارٹریز آپ کو میں دکھاتا ہوں، بہترین ایکوپڈ ہیں، صاف ستھری ہیں، ہر چیز موجود ہے۔ اسی طرح گزشتہ دنوں ہم نے کمپیوٹر لیب بنائی ہے، اس میں کچھ چیزیں کم تھیں تو میں نے الحمدللہ، مجھے اللہ نے توفیق دی، اس میں کچھ میں نے بھی کنٹریبیوٹ کیا ہے کہ وہ کمپیوٹر، اب اس میں تقریباً 16 کمپیوٹرز ہیں، اسی طرح سے 13 لیپ ٹاپس ہیں جو کہ بچوں کے لیے ہیں، اتنی تقریباً ہماری وہ ایسی تعداد ہے جو کہ اس کو یوز کرتے ہیں۔ تو یہ الحمدللہ وہ بھی، اس کو بھی آپ کو وزٹ کرواتے ہیں، وہ بھی آپ دیکھیں اور بتائیں کہ یہ کس طرح سے الحمدللہ ہم سارے کام جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہمارا فیوچر پلان بھی یہی ہے کہ یہاں پر بی ایس پروگرام ہمارا اور زیادہ مضبوط ہو جائے اور بچے ہماری طرف اچھے رزلٹس کی بنیاد پر آئیں اور ہم نمبر 1 کالج الحمدللہ اس علاقے کا بن جائیں، تاکہ اس کے ذریعے سے ہمیں بھی عزت ملے گی، اللہ بھی خوش ہوگا، بچے بھی ہمارے علاقے کے جو ہے مستفید ہوں گے۔ مجھے امید ہے کہ سارا یہ انشاءاللہ تعالی ہم کر پائیں گے۔ بچے اچھے اسٹوڈنٹس ہیں جو آتے ہیں ہمارے پاس، یا ہم ویسے بھی ایڈورٹائز بھی کر رہے ہیں مختلف جگہوں پر۔ ہم نے اسکولس کے اندر کمپین کی ہے، جو ہمارے فیڈنگ ایئر اسکولز ہیں، اور ان کے جو ہیڈ ماسٹرز ہیں ان سے بات کی ہے، اور سوشل میڈیا کے ذریعے سے بھی کمپین کیا ہے کہ بچے ہمارے پاس آئیں۔ اس دفعہ گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ انیشیٹو لیا ہے، پہلے یہ نہیں تھا کہ یہ جو 9th کلاس ہے اس کی رزلٹ کی بیس پہ ایڈمیشن وہ کہتے ہیں آپ کر لیں، جس طرح سے پرائیویٹ سیکٹر والے کرتے تھے، تو اب ہم نے وہ بھی کیا ہے، اس کی کلاس ورک بھی جاری ہے۔ یعنی پہلے ایسا تصور نہیں تھا کہ 9th کلاس کے رزلٹ کی بیس پہ ہم فرسٹ ایئر میں داخلہ کر رہے ہیں، تو ابھی ہمارے پاس بچے آ گئے ہیں کچھ، وہ باقاعدہ کلاس میں ان کی ہو رہی ہے، ٹائم ٹیبل چل رہا ہے، تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ بچے ادھر ادھر گھومے پھریں گے نہیں، وقت ضائع نہیں کریں گے چھٹیوں میں، وہ یہ نہیں سمجھیں گے 2-3 مہینے ہم نے ضائع کرنے ہیں، تو وہ ایک طرح سے اسٹریم لائن ہو جائیں۔ بات میں اسپیشلی ضرور یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت جو ہمارے ایف ایس سی کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ ماشاء اللہ کوئی ڈاکٹر، کوئی انجینئر، کوئی اس طرح سے آگے بڑھنے کے لیے عزائم اور کوشش کر رہے ہوتے ہیں، تو انہیں بہت سارے مالی مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے، اور کافی فیسیں ہیں، پھر اس کے علاوہ ایکسٹرا کوچنگ ہے، اکیڈمیز ہیں، تو میں انہیں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ گورنمنٹ کالج ڈسکا کا انتخاب کریں۔ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو نہ صرف یہ کہ ہمارے پاس فیکلٹی بہت اچھی ہے، زبردست لوگ ہیں، ڈاکٹرز ہیں، پی ایچ ڈی ہیں، ایم فل ہیں، اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ ہماری کوشش ہے کہ انشاءاللہ تعالی جب وہ ہمارے پاس آئیں تو ہم انہیں ایکسٹرا کوچنگ بھی ان کی کریں وداؤٹ اینی چارجز، تاکہ ان کے میرٹ بنے، نمبر اچھے آئیں گے انشاءاللہ تعالی، اور اس میں ان کو مالی طور پر بھی بہت ساری سہولت ملے گی۔ اس کے لیے ہم اگر کوئی بہت اچھے مارکس لیتا ہے میٹرک کے اندر، اگر فرض کریں کوئی 1000 پلس والا اسٹوڈنٹ ہمارے پاس آئے گا تو ہم اسے فری ایجوکیشن آفر کر رہے ہیں، ساتھ ان کو ہم فری بکس دیں گے، ساتھ انہیں انشاءاللہ تعالی یہ یونیفارم، اور اس کے علاوہ بھی اگر اسے ضرورت ہوئی تو اس کی مدد کریں گے انشاءاللہ۔ اگر ہمارے پاس 1000 پلس میٹرک میں اگر کوئی نمبر لے کے آتا ہے تو اس کے لیے ہم انشاءاللہ تعالی میکسیمم کوشش کر کے ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے، اور اس کے علاوہ اس کی جو ایکسٹرا کوچنگ کی ضرورتیں ہیں وہ بھی پوری کریں گے، اور فری آف کاسٹ کریں گے۔ جی تو ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو اس کالج کی سیر کروائی، اس کا ماحول دکھایا، اور خوشی کی بات یہ ہے یہاں پر بی ایس کی کلاسز کا بھی آغاز ہو چکا ہے۔ آپ کو یہ ہماری ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا۔ اپنے میزبان اسد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔